बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इमरान खान साहब से आज फिर मुलाकात हुई है लोगों की, और कुछ खबरें वहाँ से बाहर आई हैं। जो इनिशियली सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो सिविल नाफरमानी की तहरीक है, और इस पर अलीमा खान साहिबा ने जो बात क्लियर की है, उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब ने साफ हमें कह दिया कि अगर तो दोनों मुतालबात माने जाते हैं तो फिर तो ठीक है, हुकूमत दो मुतालबात मान ले, दोनों मुतालबात जायज़ हैं। एक में वो ये कहते हैं जी 9 मई की और 26 नवंबर को जो कुछ भी हुआ उसकी जुडिशल इंक्वायरी करवा दी जाए, और सीनियर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस उसकी जुडिशल इंक्वायरी करें और हकायक सामने आ जाएं। और दूसरा मुतालबा भी उनका बहुत जायज़ है। अब दो मुतालबात अगर इमरान खान साहब के नहीं माने जाते तो फिर वो सिविल नाफरमानी की तहरीक की तरफ जाएंगे। असल बात यह है कि ये तहरीक कामयाब होगी या नहीं होगी। अब इसके कुछ फैक्ट्स भी सामने आना शुरू हो गए। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है ना, वो मुख्तलिफ मद में पैसे पाकिस्तान भेजते हैं। नंबर एक, पैसे का एक हिस्सा वो है जो अपने घर वालों की ज़रूरियात के लिए भेजा जाता है। जितना ज़रूरी है उतना पैसा वो भेज देते हैं। मिसाल के तौर पे अगर घर वालों की ज़रूरत 100 रुपये है तो वो 100 रुपये उन्होंने भेजना होता है, लेकिन इसके ऊपर इजाफी पैसा भी भेजते हैं बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी। उनमें से कुछ पैसा वो होता है जो पाकिस्तान के अंदर सेविंग करते हैं, या पाकिस्तान के अंदर चीज़ें परचेज़ करते हैं, या यहाँ पे जायदादें या प्रॉपर्टीज़ खरीदते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी बाहर से पैसा भेजते हैं, उसमें पैसे का एक इजाफी हिस्सा भी होता है। अगर वो इजाफी पैसा नहीं भेजेंगे तो ये पैसा बहुत कम हो जाएगा। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पैसा भेजते हैं वो कहाँ कहाँ से आता है? लेकिन जो सबसे ज़्यादा पैसा आता है वो सऊदी अरब से आता है, और गल्फ़ ममालिक से जितना पैसा आता है पाकिस्तान में, पाकिस्तानी यहाँ बहुत बड़ी तादाद में है। पाकिस्तानियों की अक्सरियत जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की है वो अरब ममालिक में रहती है। उनमें जो है वो सऊदी अरब है सबसे बड़ा मुल्क, यूएई है, और उसके बाद जो कतर है, ओमान है, बहरीन है, कुवैत है, ये जितने भी अरब ममालिक हैं यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी रहते हैं। अब ये पाकिस्तानी जो पैसा भेजते हैं वो लगभग कोई 45% के आसपास है। अगर आप सारा अंदाज़ा भी इकट्ठा करें तो मगरबी ममालिक से आने वाला पैसा 50% से कुछ ज़्यादा है, और अरब ममालिक से आने वाला पैसा ही 50% के आसपास है। आप आधा आधा कर लें। तो एक तो यहाँ से जो पैसा आता है ये वो लोग हैं जो ज़्यादातर मजदूर तबका लोग हैं, बेचारे मेहनत मजदूरी करते हैं, वो जितना कमाते हैं वो ज़्यादातर पैसा पाकिस्तान में भेज देते हैं। अगर ये लोग अपना पैसा कम करेंगे भी तो एक लिमिट तक कम कर से, उससे ज़्यादा कर नहीं पाएंगे। मिसाल के तौर पे एक आदमी अगर 100 रुपये भेज रहा है तो वो 70 रुपये कर लेगा, इससे ज़्यादा कम वो कर नहीं पाएगा। इनका इम्पैक्ट कम होगा जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं। हाँ, यूएई का इम्पैक्ट ज़्यादा होगा, यहाँ बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे हैं जो पैसे वाले हैं। सऊदी अरब में कई पाकिस्तानी जो है वो कारोबार भी करते हैं, तो उनका भी इम्पैक्ट ज़्यादा हो सकता है। हाँ, जो मगरबी ममालिक है ना, वो तकरीबन 50% पैसा पाकिस्तान में जो आता है वो वहाँ से आता है। इनमें अमेरिका है, बरतानिया सबसे बड़ा मुल्क है, अमेरिका है, फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया है, यूरोप पूरा का पूरा है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, और जापान से पैसा आता है, और बहुत सारे मुल्कों से आता है। तो ये पैसा 50% से ज़्यादा है। यहाँ से जो लोग पैसा भेजते हैं, क्योंकि वो पाउंड्स के अंदर, डॉलर्स के अंदर और यूरोस के अंदर भेजते हैं, तो इनकी करेंसी की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, और जब वो पैसा पाकिस्तान आता है तो वो बहुत बड़े बल्क में आता है। अब यहाँ पे अगर कट लग जाता है, इनकी तादाद कम है लेकिन ये पैसा ठीक ठाक भेजते हैं, अगर यहाँ पे कट लगता है तो ये हुकूमत को नुकसान हो सकता है। देखना यह है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी कितना कट लगा सकते हैं। जो इजाफी अखराजात वो पाकिस्तान में भेजते हैं वो अगर वो रोकेंगे तो एक प्रॉब्लम हुकूमत के लिए क्रिएट होगी, और ये अकेली प्रॉब्लम नहीं है। यानी लोग अगर अपने चैनल्स को तब्दील कर दें, जो पैसा भेजने के चैनल्स हैं, तो उसमें भी हुकूमत के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, मसला पैदा हो जाएगा। और दूसरा एक चीज़ और है कि ये इमरान खान साहब के बाद अकेला कार्ड तो नहीं है। वो इसके बाद जो है वो एक और भी ऑर्डर दे देंगे अपने पब्लिक को। वो कहेंगे जी फलां चीज़ ना करो, पाकिस्तान के अंदर आपने बिल जमा नहीं करवाने फ़र्ज़ करें वो कहते हैं, या वो ये कहते हैं फलां और चीज़ आपने, ये वाला टैक्स आपने नहीं देना। तो यहाँ प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी और हुकूमत के लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी। और मुश्किलात इसलिए भी दिखाई दे रही है कि हुकूमत के लोग अब इस पर बोलना शुरू हो गए। हत्ता कि ये हुआ है कि कुछ लोगों से कहकर इसके ऊपर बयानात दिलवाए गए हैं, मीडिया के ऊपर इसके ऊपर प्रोग्राम शुरू करवा दिए गए हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा इसके खिलाफ एक पब्लिक रिएक्शन पैदा करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन ये उल्टा इम्पैक्ट हो जाएगा। जितना ज़्यादा इसके ऊपर प्रोग्राम्स करवाए जाएंगे, जितना ज़्यादा हुकूमत इसको उठाएगी मामले को, उतना ज़्यादा इस पर अवेयरनेस आएगी, और आम पाकिस्तानी तक ये पैगाम उतनी तेज़ी से जाएगा। हुकूमत से तो लोग नफरत करते हैं, हुकूमत का जो भी बयानिया होगा लोग उसके खिलाफ खड़े हो जाएंगे, ये भी सब जानते हैं। तो हुकूमत काफ़ी परेशान है। सिविल नाफरमानी की तहरीक इतनी आसान चीज़ नहीं होगी कि इतने आराम से हज़म हो जाएगी। दूसरी जानिब जो लापता अफराद और लाशों के हवाले से है, तो मैं आपको अपडेट कर दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने
آج جناب 9 تاریخ ہے, 26 نومبر کا واقعہ ہے, آج 9 دسمبر ہے, اور اتنے دنوں کے بعد بھی آج تک کوئی ایف آئی آر کی درخواست پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک جمع نہیں کروائی. سی سی ٹی وی فوٹیج کو محفوظ کرنے کی درخواست پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک جمع نہیں کروائی. پاکستان تحریک انصاف کے جتنے لوگ لاپتہ ہوئے ہیں, لاپتہ افراد کے حوالے سے کوئی ایک بھی پٹیشن پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک کسی عدالت میں جمع نہیں کروائی. کوئی ایک قانونی رستہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف نے اختیار نہیں کیا. حالانکہ بہت سارے لوگ رابطہ کر کے کہہ رہے ہیں ہم کریں گے, لیکن کر نہیں رہے. اور جو پولیٹیکل کمیٹی سے مجھے انفارمیشن ملی ہے, میں نے 4-5 لوگوں سے بات کی تو انہوں نے مجھے آف دی ریکارڈ بتایا, انہوں نے کہا جی ہم اپنی قیادت سے جب بات کرتے ہیں اس بارے میں, انہیں جب بار بار یہ پوچھتے ہیں کہ آپ یہ کیوں نہیں کر رہے, تو وہ یہ ہمیں جواب دیتے ہیں کہ کر لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں, لیکن ان کے ایٹیچیوڈ سے ہمیں ایسا لگتا ہے کہ وہ یہ کرنے میں ولنگ نہیں ہے. جو پاکستان تحریک انصاف کی باہر قیادت موجود ہے وہ شاید اس رستے پہ چلنا نہیں چاہتے کہ جو شہداء ہیں ان کو انصاف دلوایا جائے یا اس میں قانونی رستہ اختیار کیا جائے. اب جو چیئرمین ہے بیرسٹر گوہر, انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. انہوں نے یہ کہا کہ ڈی چوک سے لاپتہ 200 افراد کی فہرست ہماری تیار ہو گئی ہے, جبکہ عمر ایوب صاحب نے یہ کہا کہ 200 افراد سے زیادہ ہیں. دیکھیں پہلا جو سٹیٹمنٹ آیا تھا وہ سینکڑوں لوگوں کا تھا, لیکن اس کے بعد پھر شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ 107 کے قریب لوگ کنفرم ہو چکے ہیں. پھر بعد میں بتایا گیا 140 کے قریب لوگ جو ہیں وہ کنفرم ہو چکے ہیں, وہ لاپتہ, ان کا کوئی پتہ نہیں چل رہا. پھر پتہ چلتا ہے کہ ان کی تعداد بڑھتے بڑھتے اب بیرسٹر گور کہہ رہی ہے کہ جیسے جیسے تحقیقات کر رہے ہیں ہم, اب یہ 200 کے قریب ہے. عمر ایوب 200 سے زیادہ کا کلیم کر رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ رپورٹ ہم عمران خان کو دیں گے. میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے بیرسٹر گور نے کہا کہ پی ٹی آئی نے ڈی چوک احتجاج کے دوران 200 مسنگ پرسنز کی فہرست تیار کر لی ہے, جس پر پی ٹی آئی اپنا کام کر رہی ہے. یہ معاملہ ہر فورم پر ہم اٹھائیں گے اور اس کی رپورٹ عمران خان صاحب کو دیں گے. اچھا, یہ اب بیرسٹر گور صاحب نے بہت کلیئرلی بتا دیا 200 افراد کا, لیکن ان کے نام ابھی تک سامنے نہیں آئے, نہ ان کے علاقوں کے نام, نہ ان کی وابستگی, ان کے نام کیا ہے, ولدیت کیا ہے, ایڈریس کیا ہے, قومیت کیا ہے, اور یہ کس طرح اغوا ہوا, کس کے قافلے کے ساتھ آیا. یہ تفصیلات ساری آنی چاہیے. اور ہیبیس کی پٹیشن جو ہیں جو عدالت کے اندر ہوتی ہیں جب کوئی آدمی لاپتہ ہو جائے, مثال کے طور پہ اللہ نہ کرے اگر بیرسٹر گور لاپتہ ہو جائیں تو ان کا بیٹا 2 گھنٹے کے اندر کر دے گا جا کے ہیبیس کی پٹیشن. ہفتے والا دن ہوگا پھر بھی چلا جائے گا عدالت میں, جا کے کاغذ جمع کروائے گا کہ میرے والد کو اغوا کر لیا گیا ہے, لہذا جبری گمشدگی ہو گئی ہے, آپ ان کو برآمد کروائیں. یہ جائیں گے اور جا کے عدالت کے اندر یہ کیس کر دیں گے. سب کے معاملات میں یہی ہوتا ہے, میرے معاملے میں بھی یہی ہوا تھا, لیکن یہ کیونکہ کارکن پاکستان تحریک انصاف کے غریب شہری ہیں, اب یہ لاپتہ ہوئے ہیں, تو اس بارے میں پاکستان تحریک انصاف کو آواز اٹھانی چاہیے اور ہیبیس کی پٹیشنز کرنی چاہیے. مجھے کچھ پولیس والوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا, انہوں نے کہا جی پی ٹی آئی اپنا کیس خراب کر رہی ہے عمران صاحب. دیکھیں پولیس بھی تو قانون جانتی ہے نا. میں وکلاء سے بات کرتا ہوں, میری ادر صدیق صاحب سے بات ہوئی, جو ہمارے کورٹ رپورٹر ہیں ان سے بات ہوئی, صدیق جان سے بات ہوئی, باقی دوستوں سے بات ہوئی, پھر اس طرح کچھ اور وکلاء ہیں جن کا پالیٹکس میں اتنا کوئی نہیں ہے انٹرسٹ, ان سے میری بات ہوئی. تو ان سب کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنا کیس ایسا لگتا ہے خراب کر رہی ہے. اب پولیس والے مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیوں نہیں کر رہے ہیں, ابھی تک ان کو ایف آئی آر کی درخواست دے دینی چاہیے تھی. اور میں نے کہا جی آپ نے ایف آئی آر دینی نہیں. اب وہ جو بیچارے پولیس والے ہیں وہ اپنا نام نہیں بتانا چاہتے, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران بھائی ایف آئی آر کی درخواست قانونی نقطہ نظر سے آ جانی چاہیے, ہم ایف آئی آر دیں یا نہ دیں, یہ وہاں پہ آئیں اور اپنی ایف آئی آر کی ایک درخواست دیں اور ہم سے رسید لے کر جائیں کہ انہوں نے اپنی درخواست دے دی تھی, اس تاریخ کو دے دی تھی. یہ جتنا ڈیلے کرتے جا رہے ہیں یہ اپنے کیس کو قانونی نقطہ نظر سے کمزور کرتے چلے جا رہے ہیں. اس کے بعد یہ سوال اٹھایا جائے گا کہ موقع جو واردات ہے جس جگہ پہ یہ سب کچھ ہوا ہے وہ تو بالکل صاف ہو گیا, اس کو تو کھلے ہوئے 2 ہفتے ہو گئے, تو اب کیا تحقیقات ہوں گی. لہذا یہ اپنے کیس کو بہت تیزی سے خراب کر رہے ہیں. یہ ایون پولیس والے آف دی ریکارڈ اب یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں. ایک اور چیز ہے ناظرین, عادل بزئی, اس کے بارے میں جو ہے وہ نواز شریف صاحب نے کوشش کی اس کو ڈی سیٹ کر دیا جائے, کیونکہ عادل بزئی کے مطابق وہ جیتا تھا عمران خان صاحب کے ووٹ لے کر, اس کو زبردستی شامل کر دیا گیا پی ایم ایل این کے اندر. انہوں نے کہا جی ووٹ ڈالو آئینی ترمیم کے حق میں, اس نے نہیں ڈالا, اور پھر اس کا گھر بھی توڑ دیا, اس کے پلازے بھی توڑ دیے, اس کا سارا کاروبار تباہ کر دیا, اس کی ہر چیز کو برباد کر دیا. لیکن وہ آدمی وہ ایسا نرکا بچہ, اس نے کہا نہیں میں نہیں کرتا ہوں, میں نے عمران خان کے نام کا ووٹ لیا ہے, میں اس کا سودا نہیں کروں گا. اور اس کے پیچھے عادل بزئی کا جو والد ہے اس کا بڑا کردار ہے. مجھے بہت سارے لوگوں نے بتایا کہ اس کے والد نے یہ کہا کہ ڈٹ جاؤ, کوئی بات نہیں ہے, جتنا نقصان ہوگا اللہ تعالیٰ بھر دے گا بعد میں, اللہ بڑا مہربان ہے, پہلے بھی اس نے دیا. بہرحال ہوا یہ کہ عادل بزئی کو سیٹ واپس مل گئی سپریم کورٹ آف پاکستان کے ذریعے سے. جو فیصلہ کیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ان کو ڈی سیٹ کرنے کا اور وہاں پہ دوبارہ الیکشن کروانا چاہ رہے تھے,
वो फैसला मुअत्तल कर दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, और फिलहाल आदिल बदवी को उसकी सीट वापस मिल गई है। ये केस आगे फर्दर चलता रहेगा। फजलुर रहमान साहब का एक इशू चल रहा है हुकूमत के साथ नादरीन, इस पे आने वाले दिनों में टॉक शोज होंगे, ज़्यादा होंगे, बड़ी गर्मा गर्म बहस होगी, बहुत ज़्यादा होगी। हुकूमत इसके ऊपर फोकस करेगी, बहुत ज़्यादा करेगी। अपोजिशन भी इसके ऊपर फोकस करेगी, बहुत ज़्यादा करेगी। सारे इसके अंदर अपने आप को अंगेज करेंगे। ये क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ये मामला 2019 में सेटल हो गया था, मदारस की रजिस्ट्रेशन वाला। अभी जानबूझकर इस गड़े मुर्दे को उखाड़ा गया कि कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए कि 26 नवंबर को जो कुछ भी डी चौक में सानिया हुआ उससे तवज्जो हटाने के लिए एक नई एक्टिविटी पाकिस्तान में जनरेट की जाए। उस एक्टिविटी के लिए एक मरतबा फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब की खिदमत हासिल की गई है, ऐसा लगता है। देखिए, फजलुर रहमान साहब के साथ एक ज्यादती भी हो रही है। फजलुर रहमान साहब को छेड़ा गया, फजलुर रहमान साहब फिर मैदान में आ गए हैं, और हमेशा फजलुर रहमान साहब ने सिस्टम को रेस्क्यू किया। वो अपने गिले शिकवे करते रहते हैं, उनके गिले जायज़ हैं कि जब उनसे इतनी बड़ी कुर्बानी ली, उनसे इतना बड़ा रजीम चेंज करवाया, हर चीज़ में उन्हें शामिल किया, तो फिर उन्हें उतनी सीटें क्यों नहीं दी गई, उन्हें इक़्तिदार में उतना बड़ा हिस्सा क्यों नहीं दिया गया। उनका ये शिकवा जायज़ है। लेकिन फिर भी मौलाना फजलुर रहमान साहब सिस्टम के बेनिफिशरी हैं और सिस्टम में अपने आप को कंफर्टेबल फील करते हैं। स्टेटस को जो है, फजलुर रहमान साहब एक्चुअली खुद स्टेटस को हैं, वो उसको पसंद करते हैं। तो फजलुर रहमान साहब जो है उन्होंने इसके ऊपर अपनी सियासत शुरू की है दोबारा मदारिस के मामले पे, और बिला वजह एक ऐसा मामला जो सेटल्ड है उसको हुकूमत इसलिए छेड़ रही है ताकि जरा थोड़ी सी हिलजुल हो, और 26 नवंबर में जो कुछ भी कत्लेआम हुआ उससे तवज्जो हटके इधर आ जाए। अब ये तवज्जो हटाने के अलावा कुछ नहीं है। हुकूमत अपने कुछ उलमा सामने लेकर आई है। मौलाना फजल रहीम साहब से मुलाकात की है वहाँ पे वज़ीर दाखिला ने, अशरफी साहब से वहाँ पे मस्जिद में, गालिबन वहीं पे गए थे मुलाकात करने के लिए। वो एक मुलाकात हुई है, कुछ और चीज़ें भी हो रही है, मदारस के मामले पे ये होगा वो होगा, कुछ भी नहीं है। ये बिल्कुल एक पैटी इशू है, एक टेबल पे बैठ के फौरन हल हो जाएगा। लेकिन इसके बहाने अब फजलुर रहमान साहब सख्त स्टेटमेंट्स दे रहे हैं इस इशू को लेकर। वो एक लॉन्ग मार्च प्लान कर रहे हैं, मुमकिन है कि एक लॉन्ग मार्च हो भी जाए। अब वो जो कारकुन आएंगे वो तो मजहबी और मिली जज्बे के साथ आएंगे ना, उनको तो आप ब्लेम नहीं कर सकते। लेकिन पीछे गेम क्या है किसी को पता नहीं है। ये जो कत्लेआम हुआ है डी चौक का, ये गले पड़ा हुआ है और पूरी दुनिया के अंदर इसकी आवाज़ उठ रही है। इस आवाज़ को दबाने के लिए हुकूमत एक नई चीज़ खड़ी कर रही है ताकि थोड़ी सी तवज्जो हटे और मामला किसी और तरफ चला जाए। नाज़रीन, एक और चीज़ हुई है, शहीद अरशद शरीफ साहब का केस है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लगा। एक तो वो आईनी मसला नहीं है, आईनी बेंच के अंदर केस ये भी चला गया। अब हर वो चीज़ जो हुकूमत को परेशान करती है या एस्टेब्लिशमेंट के लिए किसी किस्म की परेशानी का बायस बन सकती है, वो सीधी जाती है आईनी बेंच के सामने। तो अरशद शरीफ शहीद साहब का केस भी वहाँ पे चला गया। अब उस केस के अंदर पता चला कि कीनिया जो है वो म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के डॉक्यूमेंट साइन करवाना चाहता है पाकिस्तान से, इन्होंने अभी तक किए ही नहीं हुए। तो अदालत जब इस बारे में इस्तफसार हुआ तो पता चला जी अब कल कर देंगे, तो फिर कीनिया के साथ मिलकर कोई जॉइंट काम आगे बढ़ेगा। 2 साल से ज़्यादा हो गए और अभी तक इस केस के अंदर MLA साइन नहीं किया गया कीनिया के साथ। इस हुकूमत की नीयत का अंदाज़ा आप यहाँ से लगा लें। कमर मेकन साहब वाला मामला और दीगर जो सहाफ़ियों को हिरासा किया जा रहा है वो वाला मामला भी अदालत में उठाया गया सहाफ़ियों की जानिब से। ये दूसरा केस है और आज खुद नोटिस लिया हुआ था अदालत ने। वो जिस मुतीउल्लाह जान के लिए ये केस शुरू हुआ था चंद साल पहले, 3 साल पहले, वो मुतीउल्लाह जान को पहले 5-6 घंटे गवाह किया गया, उसके बाद वो छूट कर आए, ये केस चल पड़ा, आज तक उनको इंसाफ नहीं मिला। अच्छा, इंसाफ मिलना तो दूर की बात है, वो मुतीउल्लाह जान दोबारा ही गवाह हो गए, दोबारा उन्हें जबरी तौर पे लापता कर दिया गया, फिर वो बाजियाब भी हो गए और अभी तक पिछले वाले केस का इंसाफ नहीं मिला। तो यहां अदालत ने ऑर्डर दिया IG को कि देखें जी ये क्यों सहाफ़ियों को हरासा किया जा रहा है, और लगातार सहाफ़ियों को हरासा किया जा रहा है। कल रात को हमने इसके बारे में एक सोशल मीडिया के ऊपर स्पेस भी की थी और इस मामले को हमने उठाया था। एक चीज़ और है नाज़रीन, अलीमा खान साहिबा ने एक शिकवा किया है और ये बड़ा जायज़ शिकवा है उनका, और उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब ने कहा था कि मोहसिन नकवी और शहबाज शरीफ के खिलाफ FIR करवाई जाए, लेकिन अभी तक ये FIR नहीं करवाई गई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है नाज़रीन। देखें, मैं बार बार ये बात कर रहा हूँ और ये करता रहूँगा मैं, इसलिए कि मुझे ये बात करते रहनी है। वो जो लोग आए थे वो मेरे पाकिस्तानी है और वो पाकिस्तान के लिए निकले थे। वो इसलिए निकले थे कि उन्हें लगता था कि उनका लीडर इन हालात से उन्हें निकालेगा, और वो वहाँ पे आए, वो वहाँ पे शहीद कर दिए गए। अभी तक जो उन्हें लेकर आने वाले थे उन्होंने ना FIR करवाई, ना कोई पटिशन डाली, ना किसी अदालत में गए, ना ही CCTV फुटेज को महफूज बनाने की कोशिश की गई है। एक खबर और नाज़रीन, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, ये मैं आपको जब खबर सुनाऊंगा ना तो आप हैरान हो जाएंगे, और ये क़यामत की निशानी है। यानी आप शहबाज शरीफ साहब का, मरियम नवाज का और आसिफ अली जरदारी साहब का स्टेटमेंट सुनने वाले हैं, और ये स्टेटमेंट किसी और चीज़ पर नहीं है।
یہ سٹیٹمنٹ کرپشن کے خلاف ہے. آیا نا مزہ, جھٹکا لگا ہوگا آپ کو. یہ سنیں ذرا آپ. شہباز شریف, جو لوگ طاقت کا غلط استعمال کرتے ہیں اور عوام کی محنت سے کمائی گئی آمدنی لوٹتے ہیں, انہیں اپنے اعمال کے نتائج کا سامنا کرنا پڑتا ہے. حکومت اکیلے کرپشن سے نہیں لڑ سکتی. پاکستانیوں آؤ مل کر کھڑے ہوں. جناب یہ شہباز شریف صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے کرپشن کے بارے میں. آپ کو سن کے تھوڑی سی حیرت ہوئی ہوگی. اب شہباز شریف صاحب کا ذرا ایک اور سٹیٹمنٹ ہے, وہ بھی کرپشن کے بارے میں سنیں, اور پھر ذرا زرداری صاحب کا سنیں. زرداری صاحب کہتے ہیں کرپشن کے خلاف عالمی دن پر کہ معاشرے سے کرپشن کی عادت ختم کرنے کے لیے کوششیں جاری رکھنا ہوں گی. یہ جناب آپ کو کہہ دیا زرداری صاحب نے, کرپشن کے خلاف ان کا سٹیٹمنٹ آیا. اب مریم نواز کا سٹیٹمنٹ آنے سے پہلے ایک دفعہ شہباز شریف کا ایک اور سٹیٹمنٹ ہے. نوجوان نسل کرپشن کے خاتمے اور شفاف نظام کے قیام میں کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے. بدعنوانی عوام کو مساوی مواقع اور منصفانہ حکمرانی کے فوائد سے محروم رکھتی ہے. یہ شہباز شریف صاحب کا جناب پیغام ہے. اب ذرا آپ مریم نواز کا پیغام سن لیں. کرپشن صرف اخلاقی زوال نہیں ہے, قومی ترقی کا قاتل بھی ہے. ہماری منزل بدعنوانی سے پاک خوشحال پاکستان ہے. یہ مریم نواز کا سٹیٹمنٹ آ گیا. اب ذرا ان تینوں کے کارنامے آپ چیک کریں. آصف علی زرداری صاحب کو تو ساری دنیا جانتی ہے کہ کرپشن کے خلاف ان کے کیا جذبات ہیں اور ان کے بارے میں لوگ کیا سمجھتے ہیں. عالمی اخبارات میں انٹرنیشنل لیول کی خبریں ان کے بارے میں چھپ چکی ہیں. اور حال ہی میں جو ہے وہ بہت سارا ٹی ٹی اسکینڈل آپ کو یاد ہے نا. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ایان علی ماڈل, پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ بہت سارے جعلی اکاؤنٹ, فالودے والے کا اکاؤنٹ, ریڈی والے کا اکاؤنٹ, وہ بہت ساری چیزیں آپ کو یاد ہے نا. بس یہ آپ اتنا یاد رکھیں تھے. شہباز شریف صاحب وہ آدمی ہیں کہ ان کے چپڑاسیوں کے اکاؤنٹوں کے اندر سے اربوں روپے نکل رہے تھے, اور مقصود چپڑاسی جو ہے وہ دبئی میں پراسرار طور پہ فوت بھی ہو گیا. یہ بھی آج تک کبھی کسی کو اس کا جواب نہیں ہے کسی کے پاس. تو شہباز شریف صاحب کا اپنا ٹی ٹی اسکینڈل آپ وہ بھی آپ ذہن میں رکھیں. اور مریم نواز کرپشن کے خلاف بات کر رہی ہیں. آپ اندازہ کیجئے یہ وہ خاتون ہے جنہوں نے کہا میری برطانیہ تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے, میں تو بڑی بے بس ہوں, میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. اور بعد میں بتایا جی میں تو اس کی بینیفیشری آنر ہوں. پھر جعلی کیلیبری فونٹ اپنی کرپشن چھپانے کے لیے انہوں نے اس کے اندر ایک لیٹر لکھ کے بھی ڈال دیا. تو یہ کرپشن سے لتھڑے ہوئے لوگ کرپشن کے خلاف لیکچر دے رہے ہیں. یعنی یہ کبھی آپ نے سوچا تھا؟ اس سے بڑا مذاق اور اس سے بڑا لطیفہ ہو نہیں سکتا. بہرحال مریم نواز پہنچی ہیں جی وہاں پہ چین میں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ان کے دورے کا مقصد کیا ہے. ایک وزیر اعلیٰ کو چین کیوں جانا ہے؟ ایک وزیر اعلیٰ کو چین کیوں جانا ہے؟ نہ وہ کوئی خارجہ پالیسی بنا سکتے ہیں ان کے ساتھ, نہ وہ کوئی اور چیز کر سکتے ہیں. ہاں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اپنے صوبے کے لیے کوئی سامان خریدنا ہو تو اپنے بجٹ میں کوئی پیسہ وہاں شفٹ کر کے وہاں سے کوئی سامان لانا ہو, سودے بازی کرنی ہو تو وہ ٹھیک ہے. اب مریم نواز جب پہنچی تو جناب انہوں نے لگا دیا ٹویٹر پہ تصویریں کہ بڑا استقبال ہو گیا مریم نواز کا. تو وہ غور سے جب وہ تصویریں ساری دیکھیں تو پتہ چلا کہ مریم نواز صاحبہ کو پھول بھی اپنوں نے پیش کیے, اور وہاں جو لوگ استقبال کرنے آئے ہوئے تھے ان میں زیادہ لوگ وہی تھے جو پاکستانی وہاں پہ موجود تھے. ان کو لایا گیا, ان سے استقبال کروایا گیا, کیونکہ چائنیز جو ہے انہوں نے زیادہ منہ نہیں لگایا. اور وہ جو ایک چائنیز ہے جس کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کی رولنگ پارٹی کا کوئی عہدے دار ہے, یعنی کسی پارٹی کا کوئی عہدے دار ہے, ان نون سا آدمی ہے, اس کو گوگل کر کر کے ہم تھک گئے, وہ پتہ نہیں چل رہا بندہ کون ہے. اس کی شکل کو ہر اینگل سے ڈال کے دیکھا, پتہ نہیں چلتا بندہ کون ہے. یعنی ایک ان نون آدمی, ایسا لگتا ہے چائنا نے بدلہ لیا ان سے, اور ایک ایسا بندہ بھیجا انہوں نے کہا ڈھونڈتے رہ جاؤ گے تمہیں نہیں پتا چلے گا یہ کون ہے. اور حتیٰ کہ پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر جو چلا انہوں نے بھی اس کا نام نہیں بتا پائے. وہ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ یہ ہے کوئی بندہ, لیکن کوئی بڑا بندہ ہے جس نے مریم نواز کا استقبال کیا, اور چھوٹا سا آدمی ہے. اور وہ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی کامیڈی شو چل رہا ہے. یہ وہاں گئی ہیں اور اب فیکٹریوں کو وزٹ کر رہی ہیں. آپ کوئی بھی وہاں جائے گا نا چائنا میں, اور وہ کہے گا کہ میں کچھ چیزیں خریدنا چاہتا ہوں, تو وہاں فیکٹریز وزٹ کرواتی ہیں. آپ جس مرضی فیکٹری میں جائیں, انہوں نے اپنا پورا ایک ڈسپلے کا ایریا بنایا ہوا ہوتا ہے, وہ آپ کو لے جاتے ہیں, آپ کو ٹریکٹر دکھائیں گے, مشینیں دکھائیں گے, آپ کو چیزیں دکھائیں گے, ٹیکنالوجی دکھائیں گے, اور آپ کو کہیں گے آپ اپنے ملک میں خرید کر لے جائیں, بلک میں آپ لے لیں, ہم آپ کو یہ والا سہولت بھی دے دیں گے, آپ کو وہاں پہ پہنچ بھی دے دیں گے, اور اس میں اگر کوئی کمیشن کی بات کرنا چاہے تو وہ والی بات بھی وہ دے نیور مائنڈ. وہ جس طرح کا ملک ہوتا ہے وہ اس طرح کی ڈیلنگ کرتے ہیں. چائنیز کا یہ ہے. اب مریم نواز جو ہے وہ 8 دن چین میں کیا کرنے گئی ہیں اس کے بارے میں کھوج لگ رہی ہے. بہت جلدی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایکچولی وہ وہاں پہ لینے کیا گئی ہیں. بہرحال اب تک کی اطلاع کے مطابق عمران خان صاحب اپنی سول نافرمانی کی تحریک کا جو ان کا اعلان ہے اس کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں, اور صرف ایک رستہ ہے کہ ان کے مطالبات کو تسلیم کیا جائے. اگر مطالبات کو تسلیم کیا جاتا ہے تو پھر معاملہ آگے بڑھ سکتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.